हाँ, ये कभी खुतबा देने लग पड़े तो फिर जिब्राइल के असल साइल की परवाज रुक जाती है। आखिर खुद मेरे मौला अली फरमाते हैं कि लिसान अभी है फी है, इसके मुंह में इसके बाबा अली की जबान है। उस अब्बास का एक फसाहत भरा खुतबा सुन लो। 8 खुतबे हैं मेरे मौला के। एक खुतबा जब मदीने से निकले तो मदीने से बाहर शजरतुल विदा, बेरुल विदा भी से कहा जाता था, वहां दिया। एक खुतबा मक्का में काबा में दिया। एक खुतबा जब हुर ने लजाम थामी तब दिया। फिर एक खुतबा जब सरकार ने खयाम तब्दील किए तब दिया। एक खुतबा जब पानी बंद हुआ तब दिया। एक खुतबा शब आशूर मेरे मौला ने दिया शेमर की फौज के सामने जाके, और एक खुतबा आशूर के दिन दिया। मैं पहला खुतबा सुनाने लगा हूं, शायद अगर फिर कभी मुहर्रम में या कहीं आगे पीछे कोई चांस हुआ तो मुमकिन है मैं 2-4 खुतबे मौला के और भी सुना दूं। एक खुतबा भी सुनाने लगा हूं। आप जानते हैं कि मौला के इहराम तुड़वाए गए। अब इतना वक्त नहीं है मैं शरा करूं। इहराम तुड़वाए गए, मौला अब्बास आगे बढ़े, मालिक इहराम क्यों तोड़े? फरमाया तलवारें लेके आए हुए हैं और हमने काबा का एहतराम बचाना है। हम काबा का एहतराम बचाने आए हैं क्योंकि वारिस है काबा के। सरकार मुझे इजाजत दीजिए, किसकी जुर्रत है आपको हज से रोके? फरमाया अब्बास काबा में तलवार नहीं चलानी। फरमाया मौला आप इज़्न तो दे, मैं अली का बेटा हूं, सिर्फ तलवार से कत्ल करना नहीं जानता, मैं जबान से कत्ल करना भी जानता हूं। जी, सैफ लिसानी से अब्बास ने जो कत्ले आम किया वहां, अब्बास इजाजत है अबुल फजल अब्बास काबे की छत पे है मेरे मौला, और वहां खुतबा दिया। देखा खुतबे के 3 नुस्खे हैं। 3 नुस्खे हैं। इसका पहला जो हिस्सा है खुतबे का, ये मैं उसी अनुल आरिफीन हुसैनी की किताब से पढ़ने लगा हूँ, और फारसी में भी किताब है खतीब काबा, उसमें भी है। और इसका जो आखिरी 4 सत्र हैं वो मैं बहरुल मसाइब से पढ़ने लगा हूँ, अल्लामा जाफर सुबहानी की। ठीक है, हवाले दोनों लिख लिए लौहे कलूब पे, मूवी बन रही है, बाद में सुन लीजिएगा। काबे की छत पे है, देखा, फरमाते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शर्रफ़ हाज़ा बिक़ुदूम अबी। दिल है सुनने पे? तर्जुमा अब उतना ही सुनोगे जितना आप चाहोगे। फरमाते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शर्रफ़ हाज़ा बिक़ुदूम अबी व मन कान बिलम से बैतन अस्बह क़िबलतन अय्यतुहल कफ़रतुल फ़जरतु अतुसुद्दून तरीक़ल बैत लिइमामिल बररा व मन हुवा अहक़्क़ु अलैहि मिन साइरिल बरिय्या क़द इस्तलवन नासिल हजर व हुवा यफ़अल व यदबादन लहु मिनहु इलैहि फवल्लाहि लौला मिन हिकमिल्लाहिल जलिय्या व असरारिहिल अलिय्या व इख्तिबारिहिल बरिय्या लतारल बैतु लदै मिन क़ब्ल अन यमशिया इलैहा तमनउनल हज लिमन ख़ज़ा लहुल हिल्म व सजद लहुल इल्म रब्बाहु नबिय्यु रहमत व रज़्ज़त मसअत रासहु यदुल इलाहिय्यत फलौ लम तकुन मुदिय्यतन मौला या मशीयत रहमान मजबूलतुन लवक़ातु अलैकुम का फ़क्रिल ग़ज़बान अला असाफ़ीर तैरान व तहियातु लकुमुल हमीम हीनान दूनान वला फ़तैतु बिल हमात सय्यिदिल बरियात दूनल हैवानात हयहात तुख़व्विफ़ून क़ौमन क़द यलबु बित्तफ़ूलियत फ़कैफ़ कान ताउ बिरजुलियत उन्ज़ुरू फ़ी अम्रि नफ़फ़ीकुम मिम्मन शारिबल ख़म्र व मिम्मन साहिबल हौज़ वल कौसर मन फ़ी बैतिल वहय वल क़ुरआन मन फ़ी बैतिल गवानी शकरान मन फ़ी बैतिल तत्हीर वल अनात मन फ़ी बैतिल हवात व दरसात मन फ़ी बैतिल क़ुरआन वल हदीस या अस्कर शामिना मा तालमू इन्ना सय्यदी व मौला हुसैन व फातिमिय्यत मलवियुल करम मुहम्मद यशिया महदियल हिमम मनूतुल व मंदुबंदुल करम शरफुल अर्श वज़ीरतुल हरम मशो मशियतुन व क़ौलुहु शरीयतुन व मुहिबान जल फासहु। यही रोक दिया, फिर होगा माहौल तो फिर मैं तर्जुमा कर दूंगा। साहब बिल्कुल यकीनन बेदार हैं, तर्जुमा करूं 2 जुमलों का। वैसे तो खुदा की कसम, खुद ये शायद अनुल आरिफीन हुसैनी अल्लाह कामू फरमाते अगर पहला जुमला भी अब्बास कह देते वही काफी था। मैं इशारा करता हूं, अब्बास मौला ने काबे की छत पे हैं, कायनात का पहला तो खतीब है कि जिसका मिंबर काबा है। खुदा की कसम जी, या फिर इसकी मिसाल तब होगी जब तेरा 12वां आएगा जी, वरना पहला और आखिरी खतीब है अब तक अब्बास के जिसका मिंबर काबे की छत है। सलाम मेरे मौला तेरी फसाहत पे। पहला जुमला, अब यूं देखना, ये छत पे खड़े थे, हुसैन मौला थे, मेरे अब्बास मौला ने इशारा किया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शर्रफ़ हाज़ा बिक़ुदूम अबी। खुदा के लिए जागना। एक इशारा था मेरे मौला का काबे की तरफ और एक इशारा था मौला हुसैन की तरफ। फरमाते हैं हम्द है उस खुदा की जिसने इस काबे को शर्फ बख्शा हुसैन के बाप के कदमों की वजह से।
किसी की लफाजी नहीं है दोस्तों, आबाद रहे जी। ये किसी शायर का कलाम नहीं कि इसे मुबालगा कह दिया जाए, ये उसका कलाम है कि जिसके बारे में तेरे मेरे मौला अली फरमाते हैं इसके मुंह में मेरी जबान है। मुबालगे का तो शायबा नहीं। फरमाते हमद है उस खुदा की जिसने इस काबा को शर्फ बख्शा हुसैन के बाबा के कदमों की वजह से। मन काना बिल अम से बैतन अस्बहो किबलतन, फरमाए रात में घर था, दिन हुआ किबला हो गया। मैं किबला हादियाबी साहब ने खुद तर्जमा फरमाया है इसका, और किबला की गवाही में किसी को कहीं मसला हो मुझे मिंबर से टोक दे, बाखुदा लफ्ज लफ्ज बड़ी जिम्मेदारी से तर्जमा किबला सरकार के खुतबे का करने लगा हूं। अब्बास कह रहे हैं, हम कहें तो मुबालगा है, हम कहें तो गुलू है। अली का बेटा खुद कह रहा है, इमाम की मौजूदगी में कह रहा है, हुसैन जैसी हुज्जत कुबरा हुज्जत ज़माने के सामने कह रहा है कि कमन काना बिल अम से बैतन, जो कल रात तक घर था, असबहा किबलतन, अली क्या है ये दिन में किबला बन गया। तेरी समझ में बात नहीं आई। अली अगर इबादत कदे में आ जाए वो किबला हो जाता है। अक्सरियत के सरों से गुजर गई है मेरी बात, इसके लोहे कल पे लिखी गई है, वो फिर इसका लुत्फ ले। फरमाते जो रात तक घर था, दिन क्या हुआ, रात में घर था। मन काना बिलम से बैतन, ये काना था, अम्स कल रात तक के घर था। असबाह किबलतन, सुबह हुई ये तो किबला बन गया। फिर सुन लीजिए, फरमाया कल तक एक घर था। फिर सुन लीजिए, मैं नतीजा कुछ किसी नतीजे की जानब लेके जाना चाहता हूं। कल रात तक घर था, अली क्या है किबला बन गया। सलाम मेरे मौला तेरी पाक नालैन पे भी। अब्बास कह रहे कल तक घर था, अली क्या है असबाह किबलतन, एक रात में किबला बना दिया। तो फिर खुद सोचो, शिया है तो शिया आप अपने अकीदे के मुताबिक सोचें, और बरादरान अहले सुन्नत तक भी मेरा मैसेज पहुंचाइए कि जिस घर में एक रात अली रह ले वो तो किबला हो जाता है, और जिस घर में अली सारी जिंदगी उस घर का मकान क्या होगा। सही सलामत रहिए। नहीं फिर नतीजा सुनिएगा, जहां एक रात रहे वो किबला बन जाए, जहां जिंदगी बसर करे। आज समझ में आई कि बैतुल्ला में नबी बिला इजाजत आ जाते थे, अली के घर पे रुक के पहले इज़्न मांगा करते, पहले इजाजत मांगा करते थे। अब्बास मौला फरमाते हैं कल तक घर था, रात में किबला बन गया। रात में किबला बन गया। मन काना बिलम से बैतन सुबह किबलतन, जुमला बड़ा खतरनाक है और सब के लिए है, और इस जमाने में तो इसकी जरूरत भी है। आपने तो कभी कभी पाकिस्तान जाना है, मैंने रोज जाना होता है। ये परेशानी मेरे लिए आपके लिए नहीं है, लेकिन मैं मिंबर से कह रहा हूं हक है। मौत आनी है ना, घर में भी आ सकती है, ये पक्की बात है। लेकिन अगर इनकी राह में आए तो उससे बेहतरीन मौत कोई नहीं। और मैंने थोड़ी उम्र में इस मौत को पहले भी बहुत करीब से देख चुका हूँ। मेरे लिए अब ये खेल नहीं रहा। जब खेलने कूदने की उम्र होती है मैं तब से मौत को करीब से देख रहा हूँ। मुझे वो तो मैं बलोच भी है, मुझे समझ आई है, और ओला को नहीं जी बनूँ। बात मैं कहने लगा हूँ और इस वक्त की भी ज़रूरत है। सही। अब आप फरमाते हैं अय्यतो हल कफारातुल फजरा। जुमला ना हो खुतबे का मुझे टोक दीजिएगा। मैंने कहा है कि ये वो खुतबा है कि जिसका तर्जमा ह्यूस्टन से हो चुका है, किबला हादियाबी साहब ने फरमाया है। फरमाते हैं अय्यतो हल कफारातुल फजरा। चेहरों पे जर्दी नहीं आनी चाहिए, मैं जामिन हूं, मेरे चेहरे पे जर्दी आनी चाहिए। कह तो मैं रहा हूं, इस जमाने की जरूरत भी है। अब्बास कह रहे हैं आए काफिर और फाजिर लोगों, ये यहां हूं हां नहीं करेंगे, हाथ नहीं उठेंगे, ये कहां रोड पे जाके उठेंगे। यहां इज्जतें बढ़ती हैं, ये उठे हुए हाथ लिखे जा रहे हैं। मैं दुआई कर सकता हूं कि उठे हुए हाथ अल्लाह करे किसी कमीने के आगे ना उठे।
کسی در کے سامنے اٹھے انہی پنجتن پاک انہی 14 کے گھرانے کے سامنے اٹھے کسی کمینے کے محتاج نہ ہو. عباس کیا کہہ رہے ہیں؟ ایتھل کفرۃ الفجر، اے کافر اور فاجر لوگو. پھر سننا، عباس کہہ رہے ہیں کہاں کھڑے ہو کے؟ کعبے کی چھت پہ. کیا کہہ رہے ہیں؟ اے کافر اور فاجر لوگو. یہ جو سامنے کھڑے ہیں یہ تو سارے حاجی ہیں. سمجھ میں نہیں آئی میری گزارش؟ سمجھ میں نہیں آئی میری؟ عباس دشمنوں کی موجودگی میں کہہ رہے ہیں ایتھل کفرۃ الفجر، اے کافر اور فاجر لوگو. مولا حاجی ہیں، تازے تازے چمک رہے ہیں، نشانیاں ہیں، لائسنس یافتہ ہیں اور احرام میں ہیں، نمازی بھی ہیں، مولا مسلم ہے، کلمہ گو ہے، اور کہہ کرے ایتھل کفرۃ الفجر، اے کافر اور فاجر لوگو. مولا یہ تو حج پڑھ رہے ہیں، آپ کافر فاجر کہہ رہے ہیں. فرمایا عباس کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کے دنیا کو ایک حقیقت بتا رہا ہے کہ جو حسین کا دشمن ہو کعبے کے اندر بھی کھڑا ہو تو مومن نہیں ہوتا. آباد رہیے، سلامت رہیے جب تک سانسیں بہ باقی. حسین ہے دین، بے دین کا حسین سے کوئی تعلق نہیں. یہ تو ہند میں بسنے والے ایک درویش نے بھی کہہ دیا دین است حسین. حسین دین ہے، ایک فقیر کہہ رہا ہے. اور عباس کہہ رہے ہیں میں بتا رہا ہوں تمہیں، کعبے کا غلاف بھی پکڑے کھڑا ہو نا اور حسین کا دشمن ہو. جاگنا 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 خدا کے لیے. اچھا نشانی کیا ہے کافر اور فاجر کی؟ وہ کعبے کا نگران بھی ہو جاتا ہے اور پھر حسینیوں کو حج سے بھی روکتا ہے. سمجھ میں آئی ہے میری گزارش یا نہیں آئی؟ نہیں، کل تک تیرے نبی کی حدیث ہے اور یہ شیعہ سنی کتابوں میں بھی ہے کہ لا حدود فی دین اللہ ہے. حدیث ہے کہ دین اللہ میں یعنی اسلام میں کوئی حدود نہیں، کوئی بارڈر نہیں. جب بارڈر نہیں ہے تو پھر کیوں لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں؟ اللہ کا گھر ہے. ایک لمحہ سورہ آل عمران ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا والا بیت وضع للناس صلی اللہ علیہ ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین. اللہ کہتا ہے ہم نے یہ گھر بنایا ہے لوگوں کے لیے، انسانوں کے لیے، اور یہ عالمین کی ہدایت کرتا ہے. اول بیت وضع للناس ہے، ہم نے اسے ناس کے لیے بنایا. اب قبلہ آپ تعین فرمائیے گا، ناس مسلمانوں کے لیے نہیں، مومنین کے لیے نہیں، انسانوں کے لیے ہے. یعنی اللہ کہتا ہے وضع للناس، ہم نے اسے انسانوں کے لیے بنایا ہے. اب جو اللہ کے قانون کی پاسداری کرے گا وہ انسانیت کی بنیاد پہ کعبہ کو کعبہ مانے گا. آئین قرآن ہے بابا. قرآن کہتا ہے وضع للناس اور اگلے حصے میں کہتا ہے ہدی للعالمین. یہ عالمین کی ہدایت کرتا ہے، صرف انسانوں کی بھی نہیں. اب عالمین میں جو ہے، جن ہے، انسان ہے، وحوش ہے، طیور ہے، جو بھی ہے سب کے لیے ہے. تو پھر یہ قید کیوں؟ اللہ نے تو اسے انسانوں کے لیے بنایا ہے اور تم نے میراث بنا دیا ہے. لیکن ایک بات کہوں بڑی لطافت سے کہہ کے عزیزوں میں آگے گزر جاؤں گا. یہ انسانوں کے لیے تھا، لیکن جانتے ہو انسانوں کے لیے کیوں نہیں رہا؟ کیونکہ انسانوں کے قبضے میں نہیں رہا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ انسانوں کے لیے تب رہتا کہ جب نگرانی انسانوں کی ہوتی. ہاں، کیونکہ ظاہر میں انسان ہوتا ہے لیکن اللہ نے کہہ دیا تھا بلم باور کو مَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، اسے چلتا پھرتا نہ دیکھو، اس کا لمبا قد نہ دیکھو، اس کے لمبے جبے نہ دیکھو. یہ دکھنے میں انسان ہے، حقیقت میں کتا ہے. گزارش سمجھ میں آئی ہے میری یا نہیں آئی ابھی بھی؟ نہیں ماشاءاللہ شیروں میں پریشانی آ جائے. فرمایا اے کافر اور فاجر لوگوں، بیان تمام کرنے کی جانے میرے خیال میں بڑھے.
اے کافر اور فاجر لوگو، اتسدون طریق البیت الامام البررہ، تم اسے حج سے روک رہے ہو جو عصمتوں کا امام ہے. امام البررہ، امام البررہ، بررہ معصوموں کا امام، امام البررہ عصمتوں کا امام، تم اسے حج سے روک رہے. اتسدون طریق البیت الامام البررہ ومن ہوا احق علیہ من سائر البریہ، کائنات میں اس کعبہ کا سب سے بڑا وارث کون ہے؟ فرمایا کائنات میں سب سے بڑا وارث کون ہے کعبہ کا؟ حسین ہی تو ہے. یہاں خدا کی قسم امیر ممکنات کے، میرا ویسے بھی عربی ادب میرا بھی پسندیدہ موضوع تھا اور بہت عربی ادب پڑھا بھی صحیح، اور اتنا پڑھا کہ شاید میں اتنی اردو نہیں میں نے پڑھی جتنا میں نے عربی ادب پڑھا ہے. امیر ممکنات کے خطبے بھی آپ پڑھے نا تو بہت کم خطبوں میں یہ فساد ملے گی. اب یہ جو جملے میں دو پڑھنے لگا ہوں نا سنیے گا. اتسدون طریق البیت الامام البررہ، روکیے گا. ومن ہوا احق علیہ من سائر البریہ قد استلو الناس الحجر وہو یستلو یدہ وادنی لہ منہ الیہ. اب انہیں چار جملوں میں جانتے ہیں کیا کیا کائنات کی حقیقتیں چھپی ہوئی ہیں؟ قبلہ اس میں حسن تلمیح ہے، اس میں حسن استعارہ ہے، اس میں حسن تشبیہ ہے، علم ثناء کی حقیقت اس میں چھپی ہوئی ہے، اس میں بدائے کے اشارے ہیں، بخدا اس میں تصنع کے تجلیات ہیں. یعنی آپ ادب کی وہ کون سی اصطلاح ہے علوم حاضریہ کی یا علوم متروکہ کی کہ جو ان تین چار جملوں میں نہیں ہے؟ فرماتے اسے حج سے روک رہے ہو جو کعبے کا وارث ہے. تم نہیں جانتے من ہوا قول من سائر البریہ قد استلو الناس الحجر وہو یستلو یدہ. اب پھر ایک جملہ کہنے لگا ہوں. فرماتے تم اسے روک رہے ہو حجر اسود کے بوسے سے جاگنا خدا کے لیے، جاگنا خدا کے لیے. فرمایا اسے روک رہے ہو کہ وہ حجر اسود کا بوسہ نہ لے کہ جس کے انتظار میں حجر اسود ہے. ایک جملہ ہے سامنے آ گیا ہے یہاں کا نہیں. یہ جو جملہ میں پڑھنے لگا ہوں یہ جو شب عاشور خطبہ میرے مولا نے دیا ہے یہ اس خطبے کا جملہ ہے. اس میں میرے مولا نے فرمایا تھا کہ موضوع کو بلاتے ہی تامتاً لسیوفکم، اور اس میں نے کہا نا کہ نسخے ہیں تو اس میں بھی ایڈ کیا گیا لیکن یہ اس خطبے کا جملہ ہے. مولا فرماتے ہیں احمقو جس پتھر کو رسول نے ایک دفعہ چوما وہ تو تمہارا قبلہ ہو گیا. ایک دفعہ چوما وہ تو تمہارا قبلہ ہو گیا. وہ موضوع کو بلاتے ہی تامتاً لسیوفکم، اور جسے چومتے چومتے رسول تھکتے نہیں تھے. فرما رہے ہیں هو الذی مشیہ علی صدر رسول اللہ اکثر من مشیہ علی الارض. فرماتے ہو کوفیو او احمقو میں اس حسین کی بات کر رہا ہوں جو زمین پہ کم چلا ہے نبی کے سینے پہ زیادہ چلا ہے. ایک اور جملہ بھی یہی میں پھر مجھ پہ قرض ہے کہہ دوں. یتیمان علم کہتے ہیں کہ ایک رات کی مہلت مانگی تھی مولا حسین نے. یہی کہتے ہیں کہ ایک رات کی شب عاشور مولا نے ایک رات کی، یہی میں نے بھی بچپن سے سنا ہے. یہ کہتے ہیں ایک رات کی مہلت مانگی تھی. اور میں تمہیں مولا عباس کی زبانی بتاؤں کہ اس میں راز کیا تھا. مولا عباس شمر کو آ کے کہتے ہیں، اب کسی مولوی صاحب سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، عباس مولا کے خطبے کا جملہ پڑھنے لگا ہوں. مولا فرماتے امہلنا لکم لیلۃ واحدۃ للتوبۃ. شامیوں ہم نے تمہیں ایک رات کی مہلت دی تاکہ تم توبہ کر لو. اور یہ وہ خطبہ جملہ ہے کہ یہی جملہ ملکہ عالیہ نے شام میں یزید کے دربار میں بھی پڑھا تھا. یہی جملہ یعنی بی بی کے خطبے میں بھی ہے، مولا عباس کے خطبے میں بھی ہے. فرماتے ہیں امہلنا لکم لیلۃ واحدۃ للتوبۃ، ہم تمہیں ایک رات کی مہلت دیتے ہیں تاکہ تم توبہ کر لو.